अस्सलाम वालेकुम। आप सबको खुश आमदीद है एंशिएंट स्टोरीज इन उर्दू पर। चैप्टर 4 शुरू करने से पहले वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। अलख नामैन वो एक मर्द की शक्ल में आया। उसका पूरा जिस्म मर्द का, मगर उसका सर और उसके पैर शेर के। सुलेमान अलैहिस्सलाम ने उसे कहा, तुम्हारी खराबी क्या है और तुम्हारा बसेरा कहाँ है? उसने कहा, मैं दवाओं में रहता हूँ। मेरी खराबी ये है कि अगर मैं किसी शख्स को पकड़ लूँ तो मैं उसमें सोचने समझने की सलाहियत नहीं छोड़ता, और अगर वो समझने लगता है तो मैं उसे दूर कर देता हूँ और फिर उसे इतना दबाता हूँ कि वो ऊन की तरह अपने मुंह से झाग निकलना शुरू कर देता है। हब साहेश वो एक इंसान के जिस्म में आया जिसका सर गधे का और इसके 2 पंख थे। सुलेमान अलैहिस्सलाम ने उससे कहा, तुम्हारी खराबी क्या है, तुम्हारा बसेरा कहाँ है? उसने कहा, मैं घरों में रहता हूँ। मेरी खराबी ये है कि मैं इंसान के रोगों में दौड़ता हूँ और मैं उसकी जहन में वसवसे डालता हूँ, और इतने वसवसे डालता हूँ कि वो अपने आपे से बाहर निकल जाता है और उसे कुछ समझ नहीं होती कि वो अपने साथ क्या करे। लहीफ वो एक इंसान के जिस्म में आया। उसका सर बंदर वाला और पैर कुत्ते वाले, उसके हाथ इंसानों वाले। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने उसे कहा, तुम्हारी खराबी क्या है और तुम्हारा बसेरा कहाँ है? उसने कहा, मैं समंदर की गहराइयों में रहता हूँ और मेरी खराबी ये है कि अगर मैं किसी शख्स को पकड़ लूँ तो मैं उसके दिमाग पर गालिब आ जाता हूँ और उसके दिल की धड़कनें तेज़ हो जाती है। मैं उसे ठंडक, बुखार, बीमारी और दर्द के साथ पकड़ लेता हूँ और उसे लगता है कि उसे कान में कोई कुछ कहने की कोशिश कर रहा है। इस्माइल वो एक इंसान की सूरत में आया जिसके बदन पे सांप लिपटे हुआ था, और उस सांप का सर उसकी पीठ पर था और दुम उसके पाँव के नीचे थी। उसके हाथ में एक गधे की दुम की तरह कोई चीज़ थी। सुलेमान अलैहिस्सलाम ने उसे कहा, तुम्हारी खराबी क्या है और तुम्हारा बसेरा कहाँ है? उसने कहा, मैं पुल और समंदर पार करने वाली जगहों पर रहता हूँ और मेरी खराबी ये है कि अगर मैं किसी शख्स को पकड़ लूँ तो मैं उसे इतना दबाता हूँ कि उसके मुंह से ऊँट की तरह झाग निकलना शुरू हो जाता है। फिर अगर मैं उसे छोड़ दूँ तो वो भागना शुरू कर देता है और उस दौरान उसे कुछ नहीं पता होता कि वो क्या कर रहा है और कहाँ जा रहा है। बेकस में वो एक इंसान की सूरत में आया। उसके 2 सींग थे और उसका सर एक काले कुत्ते वाला। उसके 2 पंख भी थे और उसकी आँख उसके सीने में थी। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने उसे कहा, तुम्हारी खराबी क्या है और तुम्हारा बसेरा कहाँ है? उसने कहा, मैं बच्चेदानी वाली जगह में रहता हूँ। मेरी खराबी ये है कि अगर मैं किसी शख्स को पकड़ लूँ तो मैं उसको उसकी नींद में सांस रोक देता हूँ और उसको नशे की हालत में डाल देता हूँ। अलजुंड वो एक बहुत बड़ी औरत की सूरत में आई और उसके हाथ और पैर दोनों कुत्ते के थे।
اور اس کے بال اس کے پاؤں تک لمبے اور خوبصورت تھے۔ حضرت سلیمان علیہ السلام نے اسے کہا، تمہاری خرابی کیا ہے اور تمہارا بسیرا کہاں؟ اس نے کہا، میں اکثر استعمال ہونے والے راستوں پر رہتی ہوں، اور میری خرابی یہ ہے کہ اگر میں نے کسی شخص کو پکڑا تو میں اسے اونچائی سے دائیں طرف پھینک دیتی ہوں، پھر میں اسے 1 گھنٹے تک اکیلا چھوڑ دیتی ہوں، جس میں اس کی زور سے چیخیں نکلتی ہے، وہ ہلنا شروع کر دیتا ہے اور آخرکار اپنے آپ کو نقصان پہنچاتا ہے۔ طلیبہ، وہ ایک کالی آنکھ والی عورت کی صورت میں آئی۔ اس کی آنکھیں کوے کی طرح، ناک کتے کی طرح اور ٹانگیں ایک گدھے کی طرح۔ سلیمان علیہ السلام نے اسے کہا، تمہاری خرابی کیا ہے اور تمہارا بسیرا کہاں ہے؟ اس نے کہا، میں کھنڈرات میں رہتی ہوں۔ میری خرابی یہ ہے کہ اگر میں کسی شخص کو پکڑ لوں تو میں اس کے سامنے 4 چہرے دکھاتی ہوں، جو کہ سور کا، شیر کا، سانپ کا اور بلی کا، اور ان چہروں سے میں اس کو اس کی نیند میں اور جاگتے وقت ڈراتی ہوں۔ سفیر، وہ ایک آدمی کی صورت میں آیا جس کا چہرہ بہت بدصورت تھا اور اس کی ناک بگڑی ہوئی تھی۔ اس کے پاؤں سے سر تک ایک مور کی پونچھ تھی۔ حضرت سلیمان علیہ السلام نے اسے کہا، تمہاری خرابی کیا ہے اور تمہارا بسیرا کہاں ہے؟ اس نے کہا، میں پہاڑوں کی چوٹیوں پر رہتا ہوں۔ میری خرابی یہ ہے کہ اگر میں کسی شخص کو پکڑ لوں تو میں اس کا مزاج بدل دیتا ہوں۔ اگر وہ خوش ہے تو اس کو اداس کر دیتا ہوں، اگر وہ اداس ہے تو اسے خوش کر دیتا ہوں۔ حمودی، وہ ایک عورت کی صورت میں آئی جس کے پاس 2 پر تھے اور 1 ٹانگ، اور اس کے ہاتھ میں 2 کالے سانپ تھے۔ حضرت سلیمان علیہ السلام نے اس سے کہا، تمہاری خرابی کیا ہے اور تمہارا بسیرا کہاں ہے؟ اس نے کہا، میں عورت کے پیٹ میں رہتی ہوں، اور میری خرابی یہ ہے کہ اگر میں کسی شخص کو پکڑ لوں تو میں اس کے دل کو دبا دیتی ہوں۔ میں ماؤں کے پیٹ میں ہونے والے بچے کو بھی مار دیتی ہوں۔ میں عورتوں کو بے ہوش، خود غرضی اور دل کی دھڑکنوں سے پکڑ لیتی ہوں۔ النفیس، وہ ایک انسان کی شکل میں آیا۔ اس کا سر انسان جیسا تھا اور اس کے ہاتھ گدھے کے خود جیسے تھے۔ اس پر ایک سانپ بھی لپٹے ہوا تھا جس کا سر اس کے پیچھے سے نکلتا تھا اور اس کی دم اس کی ٹانگوں کے بیچ میں سے۔ حضرت سلیمان علیہ السلام نے اسے کہا، تمہاری خرابی کیا ہے، تمہارا بسیرا کہاں ہے؟ اس نے کہا، میں نہروں میں رہتا ہوں۔ میری خرابی یہ ہے کہ اگر میں کسی شخص کو پکڑ لوں تو میں اس کو برائی کے ساتھ لے لیتا ہوں، اس کا دن اور رات، نیند اور آرام، ان سب چیزوں سے جدا کر دیتا ہوں، ایسے کہ کوئی اس کی تبدیلی کو سمجھ نہ پائے۔ تو دوستو، چیپٹر 4 کا اختتام یہاں پہ کرتے ہیں۔ امید کرتا ہوں آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو دیکھنے کے لیے بہت بہت شکریہ۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔